अस्सलाम वालेकुम तालिबात। गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन एफ ब्लॉक सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी से मैं हूं आपकी साइकोलॉजी की टीचर समीना अशरफ। हम लोग अपनी किताब का बाब नंबर 4 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है रहनुमाई और मुशावरत, और उसमें हम मुशावरत की मुख्तलिफ़ टेक्निकें पढ़ रहे हैं। और जिस टेक्निक को हमने पिछले लेक्चर में पढ़ना शुरू किया था वो है कॉल रॉजर्स की मुवक्किल मरकज़ या शख्स मरकज़ मुशावरती टेक्निक। कॉल रॉजर्स का ये कहना है कि शख्स मरकज़ या मुवक्किल मरकज़ मुशावरत का मकसद ये है कि इंसान के अंदर अपनी ज़ात से आगाही पैदा की जाए, जिसको हम इरफान ज़ात कह सकते हैं। तो जब किसी इंसान को ये एहसास हो कि उसको मस्बत एहतराम ज़ात मिल रहा है और उसको इरफान ज़ात हासिल हो जाए, यानी वो दूसरों के बताए हुए रास्ते पर चलने की बजाय अपनी हकीकी ज़ात को पहचान ले, तो फिर उसको अपनी ज़ात के ऊपर एक ऐसा एतमाद पैदा हो जाता है कि उसको किसी दूसरों के किसी सिले सताइश या इनाम की हाजत नहीं रहती और वो खुददार बन जाता है। और शायद अल्लामा इकबाल ने इसी सलाहियत को खुदी का नाम दिया है। शख्स मरकज़ मुशावरत का मकसद फ़र्द के साथ होता है और इसमें उसके मसाइल को वो अहमियत नहीं दी जाती जितनी फ़र्द की ज़ात की नशोनुमा को दी जाती है। इस मुशावरत का फ़ोकस इस बात पर होता है कि इंसान को इस तरह से मदद दी जाए कि वो अपने हालात के साथ हम आहंग हो जाए और वो ये सीख जाए कि उसने किस तरह अपने हालात के साथ हम आहंग होकर कामयाबी हासिल करनी है। उसको मुकम्मल तौर पर एक फ़आल या एक्टिव फ़र्द बना दिया जाए और उसके अंदर ऐसी अहलियत पैदा कर दी जाए कि उसके अंदर डिफेंस मैकेनिज़म्स बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। डिफेंस मैकेनिज़्म या दिफाई मेकानियत का मतलब है कि अपनी नाकामियों के लिए बहानेबाजी या रैशनलाइजेशन करना या अपनी गलतियों का ज़िम्मेदार दूसरों को ठहराना वगैरह। इन डिफेंस मैकेनिज़्म का इस्तेमाल वो शख्स करता है जो कमज़ोर होता है। एक नफ्सियाती तौर पर सेहतमंद शख्स को किसी किस्म की दिफाई मेकानियत की ज़रूरत नहीं होती। तो शख्स मरकज़ मुशावरत का मकसद ये है कि इंसान की नशोनुमा और तब्दीली इस तरह से की जाए कि वो अपने तजर्बात का सामना करना शुरू कर दे, यानी वो जो कुछ देख रहा है, जो कुछ वो फील करता है, जो उसके अपने जज्बात और एहसासात हैं, उनको वो दबाना छोड़ दे। अपने इदराक पर, यानी जिस तरह से वो दुनिया को समझता है, देखता है, उस पर भरोसा करना शुरू कर दे, अपनी ज़ात को पहचानना शुरू करे और अपनी ज़ात का जायज़ा भी लेता रहे। ऐसे शख्स को रॉजर्स कुल्ली तौर पर फ़ाल शख्स कहता है, यानी फुली फंक्शनिंग पर्सन। और ऐसा शख्स अपने आप को भी कबूल करता है और दूसरों को भी कबूल करने के लिए ज़्यादा तैयार होता है। वो हर वक्त दूसरों को रिजेक्ट नहीं करता, उनको क्रिटिसाइज़ नहीं करता रहता, बल्कि उनकी छोटी छोटी खामियों समेत उनको कबूल करता है और अपनी आप को भी अपनी खूबियों और खामियों समेत कबूल करता है। इसी तरह शख्स मरकज़ मुशावरत के मकासद में एक और मकसद ये भी है कि फ़र्द अपने माजी में या माजी के तजर्बात के साथ उलझे रहने की बजाय हाल के बारे में सोचे और अब और यहाँ के बारे में सोचे और उसके बारे में फ़ैसले करे। और इसके अलावा मुवक्किल को इस काबिल बनाया जाता है कि वो अपने ज़ाती वसाइल को इस्तेमाल कर सके। ज़ाती वसाइल से मुराद रुपया पैसा नहीं, बल्कि जो एक इंसान के जो वसाइल होते हैं, जो उसको अल्लाह ताला ने जो फितरी तौर पर दिए हैं, यानी अक्ल, समझ और मस्बत जज्बात और एहसासात वगैरह। इसी तरह इंसान अपनी जो अहलियत है और अपनी फितरी अहलियत है उसको पहचान सके कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं किस काबिल हूँ, मेरे अंदर कौन सी खूबियाँ हैं और क्या टैलेंट्स हैं। शख्स मरकज़ मुशावरत के नतीजे में इंसान के अंदर ख़ुद इदराकी पैदा होती है, यानी वो अपने आप को अपना इदराक करना शुरू कर देता है, अपने आप को पहचानने लगता है, अपने आप को सही तौर पर देखने लगता है। वो हकीकत पसंद ज़्यादा हो जाता है। वो ख्यालों और ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहता, बल्कि दुनिया की जो तमाम तर तलखियाँ हैं और अच्छाइयाँ हैं उनको सही तौर पर उनको समझना शुरू कर देता है।
پھر وہ زیادہ خود انحصار ہو جاتا ہے، یعنی وہ دوسروں پر ڈیپینڈ نہیں کرتا، دوسروں کی مدد کا خواستگار نہیں رہتا، بلکہ اپنے دستے بازو کے اوپر وہ بھروسہ کرتا ہے۔ خود ہدایت کار ہو جاتا ہے۔ ہدایت کار کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو وہ خود ہدایت دیتا ہے، کسی دوسرے سے رہنمائی نہیں لیتا، وہ کسی دوسرے سے ڈائریکشن نہیں لیتا۔ اسی طرح وہ اپنے آپ کو مثبت طور پر وقت دینے والا بن جاتا ہے، یعنی جو جیسے بات کی جاتی ہے کہ غیر مشروط مثبت قدر، تو وہ خود اپنے آپ کو دینا شروع کر دیتا ہے۔ اپنے تجربات کو وہ دباتا نہیں ہے، وہ میچور یعنی پختہ کار ہو جاتا ہے، اپنے معاشرے اور اپنے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم آہنگ ہو جاتا ہے، اس کے کردار میں توازن ہوتا ہے، وہ ٹینشن کے ماحول میں پریشان نہیں ہوتا، بلکہ جلدی سے جلدی پریشانی سے جان چھڑاتا ہے۔ اس کی ایڈجسٹمنٹ یعنی مطابقت یا موافقت جو ہے دنیا کے ساتھ اور اپنے ارد گرد کی ہر چیز کے ساتھ بہت اچھی ہو جاتی ہے، اور وہ اپنی ذات کو خود تشکیل دینا شروع کر دیتا ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ راجرز کا جو مشاورتی عمل ہے، جو شخص مرکز مشاورت ہے، اس کے مراحل کون کون سے ہیں۔ جب مشاورت کا آغاز ہوتا ہے، یعنی جب اس کا سیشن شروع ہوتا ہے، تو سب سے پہلے موکل کو ایک ایسا اچھا اور سازگار ماحول دیا جاتا ہے جس میں وہ آزادی سے اپنے جذبات اور احساسات کا اظہار کر سکے، اور یہ ماحول اس طرح سے دیا جائے گا کہ مشیر فرد کو یہ یقین دلائے گا کہ وہ اس کے مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے، وہ پورے خلوص کے ساتھ اس کے مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے، وہ اس کا ہمدرد ہے، وہ گرم جوشی کے ساتھ اس کو اپنے کلینک میں ویلکم کرے گا، اور سب سے اہم بات یہ کہ وہ اس کو رازداری کا یقین دلائے گا، یعنی یہ کہ مشاورت کے دوران جو بھی باتیں ہوں گی وہ کسی تیسرے شخص تک نہیں پہنچائی جائیں گی۔ اس طرح کے ماحول میں فرد خیالات اور احساسات کا اظہار کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ خیالات اور احساسات اس کی ذات سے گہرا تعلق رکھتے ہیں۔ جب وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے تو مشیر کو یہ اندازہ ہونے لگتا ہے کہ فرد کا جو اپنا تصور ذات ہے اور جو وہ تجربات کر رہا ہے، جو وہ فیلنگز رکھتا ہے اور جو وہ ادراکات کرتا ہے، ان کے درمیان میں کیا فرق ہے اور کیا رکھنا ہے، یعنی کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ کوئی مطابقت نہ رکھتے ہوں۔ فرد کا جو تصور ذات ہے اور جو اس کے تجربات ہیں، ان کے درمیان جو بھی عدم مطابقت پائی جاتی ہے، یعنی اگر وہ دونوں ایک دوسرے کے مطابق نہیں ہیں، تو اس کا اظہار فرد کی باتوں سے ہو جاتا ہے، اور اس کو خود بھی اس کا اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہاں مشیر اس کو ان تجربات سے آگاہی دلانے میں مدد کرتا ہے جن سے وہ ماضی میں آگاہ نہیں ہونا چاہتا تھا، یا جن کو وہ دبا دیتا تھا، یا جن کو وہ ماننے سے انکار کر رہا تھا۔ اب یہ ہوتا ہے کہ فرد نے اپنی ذات کے بارے میں کوئی ایسا تصور جس کو کہ وہ مان نہیں رہا تھا، یعنی اپنے ہی بارے میں کوئی ایسی بات جس کو کہ وہ تسلیم کرنے سے انکار کر رہا تھا، وہ اس کو بالآخر تسلیم کرنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو ریجیکٹ نہیں کر رہا، بلکہ اس نے اپنے آپ کو قبول کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب فرد کے جو اپنے زندگی کے تجربات ہیں اور اس کی ذات کا جو تصور، یہ دونوں آپس میں ایڈجسٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ کیسے ہوتا ہے؟ یہ مشیر کے غیر مشروط احترام کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ مشاورت میں مشیر سب سے پہلے اپنے کلائنٹ کو، اپنے موکل کو غیر مشروط احترام دیتا ہے۔ فرد اپنی ذات کے بارے میں اندازہ لگاتا ہے، وہ اپنی خوبیوں اور خامیوں، اپنے ٹیلنٹس، اپنے رجحانات، اپنی دلچسپیوں کو جانچنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کی اپنی ذات کے بارے میں جو جائزہ ہے وہ بڑا ایکوریٹ یا معروضی ہو جاتا ہے، یعنی بالکل درست ہو جاتا ہے، اور اس طرح وہ اپنی ذہنی الجھنیں، اپنی غلط عادتیں اور ذہنی امراض کی جو بھی علامات ہیں ان سے چھٹکارا حاصل کر لیتا ہے۔ تو طالبات، یہ تھا شخص مرکز مشاورت کے طریقہ کار کا ایک مختصر جائزہ۔